बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, दी नॉलेज ऑफ इस्लाम में आपको खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, आज हम आपसे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के इस्लाम लाने का वाक़या बयान करेंगे। प्यारे दोस्तों, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी ज़िंदगी का लंबा अरसा ज़माना जाहिलियत में गुजारा और कुरैश के अपने हम उम्रों के साथ पले बढ़े। आप इस एतबार से उनसे मुमताज़ थे। आप उन लोगों में शुमार होते थे जिन्होंने पढ़ना सीख लिया था, और ऐसे लोग तादाद में बहुत कम थे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने नबूवत से सरफराज किया तो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ हो गए, आपसे दुश्मनी मोल ले ली। उन लोगों में उमर बिन खत्ताब भी शामिल थे। एक दिन कुरैश के लोग इकट्ठे हुए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में मशवरा किया। उन्होंने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौन कत्ल करेगा? उमर बिन खत्ताब ने कहा, मैं ये काम करूँगा। उन्होंने कहा, ए उमर, तुम ही इसी के लिए मौजू हो। वो सख्त गर्मी के दिन में ठीक दोपहर के वक्त गर्दन में तलवार लटकाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके कुछ साथियों को कत्ल करने के लिए निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों में अबू बकर, अली और हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम और दीगर हजरात भी शामिल थे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मक्का में रह गए थे और हबशा हिजरत नहीं की थी। कुरैश ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बताया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी सफ़ा पहाड़ी के नीचे दारे अरकम में जमा हैं। रास्ते में नईम बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मुलाकात हो गई तो उन्होंने कहा, ए उमर, कहाँ का इरादा है? बड़े जोश में निकले हैं, खैर तो है? उमर बिन खत्ताब ने कहा, मैं उस साबी बदमज़हब के पास जा रहा हूँ, मुआज़ल्लाह, जिसने कुरैश की जमीयत को पारा पारा कर दिया है। उसके दीदा दरों को बेवकूफ़ कहा है, उनके दीन में ऐब लगाया और उनके माबूदों को गाली दी है ताकि उसे कत्ल कर दूं। नईम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, ए उमर, तुम कितने गलत रास्ते पर चल रहे हो। अल्लाह की कसम, तुमको खुद तुम्हारी ज़ात ने धोखा दिया है। तुम इंतहा पसंदी के शिकार हो गए हो और बनु अदी को बर्बाद करना चाहते हो। तुम्हारा क्या ख्याल है कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दोगे और बनु अबद मनाफ तुमको ज़मीन पर आज़ाद छोड़ देंगे? इस तरह दोनों आपस में बहस करते रहे, यहाँ तक कि उनकी आवाज़ें बुलंद हो गईं। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मेरा गुमान है कि तुम भी साबी बदमज़हब हो गया है। अगर ये सच है तो तुझी से शुरू करूँगा। जब नईम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने देखा कि वो बाज आने वाले नहीं तो कहा, मैं तुमको खबर देता हूँ कि तुम्हारे खानदान, तुम्हारे बहनोई के घर वाले भी मुसलमान हो चुके हैं, तुम्हारी बहन भी मुसलमान हो चुकी है और जिस गुमराही पर तुम हो उसको उन्होंने छोड़ दिया है। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जब ये बात सुनी तो पूछा कि वो कौन कौन है। उन्होंने जवाब दिया, तुम्हारे बहनोई, चचेरे भाई और तुम्हारी बहन। उमर बिन खत्ताब ने जब सुना कि उनकी बहन और बहनोई इस्लाम ले आए हैं तो आपको सख्त गुस्सा आया और उनके पास पहुँचे। जब घर का दरवाज़ा खटखटाया तो उन्होंने पूछा, कौन? आपने कहा, इब्ने खत्ताब। वो लोग अपने हाथों में कुरान लिए पढ़ रहे थे। जब उमर के आने का एहसास हुआ तो जल्दी से उठ खड़े हुए और कुरान को उसी हालत में भूलकर छुपने लगे। जब आप घर में दाखिल हुए और आपकी बहन ने आपको देखा तो चेहरे से गुस्से को भांप लिया, जल्दी से सहीफे को अपने रान के नीचे छुपा लिया। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अभी ये जो तुम कह रही थी, आहिस्ता आवाज में जो तुम पढ़ रहे थे, वो क्या था? ये कलाम कौन सा है? दर हकीकत वो लोग सूरह ताहा की तिलावत कर रहे थे। उन्होंने कहा, हमारी आपस की बात के अलावा कोई चीज़ ना थी। आपने कहा, शायद कि तुम दोनों साबी बदमज़हब हो गए हो। उनके बहनोई ने कहा, तुम्हारी क्या राय है? अगर हक तुम्हारे दीन के अलावा
दूसरी जगह हो। इतने में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने बहनोई सईद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर चढ़ दौड़े और उनकी दाढ़ी को पकड़ लिया। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सख्त ताकतवर थे। आपने सईद को ज़मीन पर पटख दिया और खूब रौंदा, फिर उनके सीने पर बैठ गए। इतने में आपकी बहन आ गई और आपको अपने शोहर से दूर करने लगी। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको थप्पड़ रसीद किया, जिससे उनका चेहरा खूनालूद हो गया। बहन ने गुस्से की हालत में कहा, ए अल्लाह के दुश्मन, क्या तू मुझे इसलिए मार रहा है कि मैं अल्लाह की वहदानियत का इकरार करती हूँ? आपने कहा हाँ। उन्होंने कहा जो तुझे करना है कर ले। आपकी बहन ने कलमा शहादत पढ़ा और कहा मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई हकीकी माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है। तेरी मर्जी के खिलाफ हम इस्लाम ला चुके हैं। जब उमर ने उनसे ये बातें सुनी तो शर्मिंदा हुए और उनके शोहर के सीने से उतर गए और बैठ गए। फिर कहा, तुम्हारे पास जो सहीफा है मुझे दो, मैं उसे पढ़ूंगा। आपकी बहन ने कहा, मैं ऐसा नहीं करूंगी। आपने कहा, तुम्हारी बर्बादी हो। तुम्हारी बात ने मेरे दिल को मुतासिर किया है, मुझे सहीफा दो, मैं उसे देख तो लूँ। मैं तुझे यकीन दिलाता हूँ कि मैं उसमें खयानत नहीं करूँगा। तो उसे जहाँ चाहे महफूज रख लेना। उन्होंने कहा, तुम नापाक हो और उसे सिर्फ पाक लोग ही छूते हैं। जाओ गुस्ल करो या वज़ू कर लो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गुस्ल करने गए, फिर अपनी बहन के पास वापस लौट आए। आपकी बहन ने आपको सहीफा दिया जिसमें सूरह तौहा और दूसरी सूरतें थी। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सूरह तौहा की जब ये आयत सुनी तो जिनके मायने हैं, हमने ये कुरान तुझ पर इसलिए नहीं उतारा कि तू मुशक्क़त में पड़ जाए, बल्कि इसकी नसीहत के लिए जो अल्लाह से डरता है। उसका उतारना उसकी तरफ से है जिसने ज़मीन को और बुलंद आसमान को पैदा किया है, जो रहमान है, अर्श पर कायम है, जिसकी मलकियत आसमानों और ज़मीन और उन दोनों के दरमियान और कुर्रा खाक के नीचे हर एक चीज़ पर है। अगर तू ऊंची बात कहे तो वो हर एक चीज़ पोशीदा, बल्कि पोशीदा से पोशीदा तर चीज़ को भी बाखूबी जानता है। वही अल्लाह है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं। बेहतरीन नाम उसी के हैं। ये आयतें आपके दिल पर बहुत असरअंदाज हुई। आपने कहा, क्या कुरैश इसी से भागते हैं? जब आप इन आयत पर पहुँचे, बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, मेरे सिवा इबादत के लायक और कोई नहीं। बस तुम मेरी ही इबादत करो और मेरी याद के लिए नमाज कायम रख। क़यामत यकीनन आने वाली है जिसे मैं पोशीदा रखना चाहता हूँ, ताकि हर शख्स को वो बदला दिया जाए जो उसने कोशिश की हो। बस अब उसके यकीन से तुझे कोई ऐसा शख्स रोक ना दे जो उस पर ईमान ना रखता हो और अपनी ख्वाहिश के पीछे पड़ा हो, बस तू हलाक हो जाएगा। ये आयत आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिल पर बहुत असरअंदाज हुई। उसके बाद आपने कहा, जो ऐसी बात कह रहा हो जिसके लिए यही मुनासिब है कि उसके साथ किसी दूसरे की इबादत ना की जाए, और मुझे बताओ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ हैं? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमानों के अज़्म व यकीन को देखकर बहुत मुतासिर हुए और एहसास किया कि उनका सीना तंग है। इस नए दीन के मानने वाले इतनी ज़बरदस्त मुश्किलात और मुसाइब का सामना कर रहे हैं, फिर भी वो उस पर जमे हुए हैं। इधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हजूर दुआ की कि अल्लाह, अबू जहल बिन हिशाम और उमर बिन खत्ताब में से जो तेरे नज़दीक ज़्यादा महबूब हों, उसके ज़रिए से इस्लाम को गालिब कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल्लाह के नज़दीक उन दोनों में से उमर ज़्यादा पसंदीदा थे। जब ख़बाब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये वाक़या सुना तो घर से निकले। वो छुपे हुए थे और कहा, ए उमर, खुश हो जाओ, मुझे उम्मीद है कि आपके हक़ में बरोज़ सोमवार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआ कबूल हो चुकी है। ए अल्लाह, अबू जहल बिन हिशाम या उमर बिन खत्ताब दोनों में से जो तेरे नज़दीक ज़्यादा बेहतर हो,
اس کے ذریعے سے اسلام کو غالب کر دے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مجھے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جگہ بتاؤ۔ جب انہوں نے بات کی سچائی کا اعتبار کر لیا تو کہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صفا پہاڑی کے نیچے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلوار سنبھالی، گردن میں لٹکا لی، پھر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی طرف چل نکلے۔ وہاں پہنچ کر دروازہ کھٹکھٹایا۔ جب انہوں نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز سنی تو خوف زدہ ہو گئے اور کسی نے بھی دروازہ کھولنے کی ہمت نہ کی، کیونکہ انہیں جناب عمر کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شدت عداوت معلوم تھی۔ جب حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ لوگ خوف زدہ ہیں تو کہا کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا عمر بن خطاب ہیں۔ تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا دروازہ کھول دو، اگر اللہ نے اس کے لیے بھلائی چاہی تو وہ اسلام لے آئے گا، اور اگر اس کے علاوہ اس کا ارادہ ہے تو اس کا قتل کرنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا۔ انہوں نے دروازہ کھول دیا۔ سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک دوسرے آدمی نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑ لیا اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اسے چھوڑ دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی طرف بڑھے اور انہی کی چادر سے ان کی کمر کو پکڑ لیا، پھر تیزی سے کھینچا اور کہا اے خطاب کے بیٹے تمہارا کیسے آنا ہوا؟ اللہ کی قسم میں تم کو تمہارے ارادے سے باز آنے والا نہیں پاتا، یہاں تک کہ تم پر اللہ تعالیٰ مصیبت ڈال دے۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ سے عرض کیا اے اللہ کے رسول، میں آپ کے پاس اللہ، اس کے رسول اور اللہ کی طرف سے آپ جو لے کر آئے ہیں اس پر ایمان لانے آیا ہوں۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلند آواز سے اللہ اکبر کہا۔ اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ نے جو دار ارقم میں موجود تھے جان لیا کہ عمر اسلام لے آئے، پھر صحابہ ادھر ادھر چلے گئے۔ حمزہ بن عبد المطلب کے ساتھ جب عمر بھی اسلام لے آئے تو انہوں نے کافی قوت محسوس کی اور انہیں لگا کہ اب یہ دونوں رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف نہیں پہنچنے دیں گے، اور دیگر صحابہ بھی ان دونوں کے ذریعے سے اپنے دشمن سے بدلہ لے لیں گے۔ سیدنا عمر بن خطاب جب دائرہ اسلام میں داخل ہوئے اور پوری طاقت کے ساتھ اسلام کے استحکام کے لیے کام کیا، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا اے اللہ کے رسول، کیا زندہ یا مردہ دونوں حالتوں میں ہم حق پر نہیں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم حق پر ہو، خواہ تم وفات پا جاؤ یا تم باحیات رہو۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا پھر چھپنا کیوں؟ قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا، آپ ضرور کھلے عام نکلیں گے۔ ایسا لگتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ احساس ہو گیا تھا کہ علانیہ دعوت کا وقت آ گیا ہے اور اسلامی دعوت اتنی طاقتور ہو چکی ہے کہ خود اپنا دفاع کر سکے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو علانیہ دعوت کی اجازت مل گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبوت کے چھٹے سال 27 سال کی عمر میں ذوالحج کے مہینے میں سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے 3 دن بعد اسلام قبول کیا۔ اس وقت مسلمانوں کی کل تعداد 39 تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے جب میں نے اسلام قبول کیا تو اس وقت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صرف 39 آدمی تھے اور میں نے 40 کی تعداد پوری کی، بس اللہ نے اپنے دین اسلام کو غلبہ عطا کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کی 2 صفوں کے درمیان نکلے، ایک میں عمر تھے اور دوسرے میں حمزہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے۔ جب قریش نے آپ کے ساتھ عمر اور حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا تو انہیں اس قدر تکلیف ہوئی کہ اتنی تکلیف کبھی نہیں ہوئی تھی۔ اس دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فاروق کا لقب دیا۔ اللہ تعالیٰ نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قبول اسلام کے ذریعے سے اسلام اور مسلمانوں کو قوت بخشی۔ آپ بہت نڈر آدمی تھے،
اس بات کی بالکل پرواہ نہیں کرتے تھے کہ میرے پیچھے کیا ہو رہا ہے۔ آپ اور حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے دیگر صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محفوظ رہے۔ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشرکین قریش کو چیلنج کیا، ان سے لڑائی کی، یہاں تک کہ کعبہ میں خود اور آپ کے ساتھ دوسرے مسلمانوں نے نماز پڑھی۔ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلامی دعوت کے دشمنوں کو ہر ممکن تکلیف دینے کے خواہش مند تھے۔ آپ اس سلسلے میں اپنا موقف اس طرح بیان کرتے ہیں: میں کسی مسلمان کو دیکھنا نہیں چاہتا تھا۔ میں اپنے ماموں ابو جہل کے پاس گیا، وہ اپنی قوم میں معزز آدمی تھے۔ ان کا دروازہ کھٹکھٹایا، کہا کون ہے؟ میں نے کہا خطاب کا بیٹا۔ آپ فرماتے ہیں وہ میرے پاس آئے۔ میں نے کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں صحابی دین بدل دینے والا بن چکا ہوں۔ انہوں نے کہا تم ایسا کر گزرے؟ آپ نے کہا ہاں۔ انہوں نے کہا ایسا نہ کرو۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے کہا کہ میں اپنا دین چھوڑ چکا ہوں، میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین اپنا چکا ہوں۔ تو انہوں نے آگے سے دروازہ بند کر دیا۔ آپ فرماتے ہیں یہ تو کوئی بات نہ ہوئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قریش کے سرداروں میں سے دوسرے آدمی کے پاس گئے، اس کا دروازہ کھٹکھٹایا تو اس نے پوچھا کون؟ آپ نے کہا میں خطاب کا بیٹا ہوں۔ وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں صحابی بن چکا ہوں، میں نے اپنا دین بدل دیا ہے۔ اس نے بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سن کر دروازہ بند کر دیا۔ اسی طرح لوگ آپ کے بھی دشمن بن گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کے بعد نماز سب کے سامنے ادا کی گئی اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ آج کعبہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دی جائے گی۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتے۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی۔ کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں۔